एक रिपोर्ट इनिशिएट की कि जी ये जो पैक्स की टीम है ये CIA के एजेंट है। खास तौर पे आशिर साहब जो हैं ये वैसे भी कनेडियन भी हैं और ये क्रिश्चियन भी हैं और ये CIA से ऑर्डर लेके आते हैं और पाकिस्तान का स्ट्रेटेजिक जो डेटा है ये अमेरिका को दिखाया जाता है। सारे हमारे दुश्मन क्यों हो गए? हर लेवल पे हमने गन डाल दिया था ना जी। जब आई वेंट टू अ सेफ हाउस, F10 में था एक, और वहां पे एक ब्रिगेडियर साहब थे और एक कर्नल साहब भी बैठे हुए थे। पाकिस्तान में जो कस्टम्स है उसका निज़ाम किस तरीके से चलता है एंड हाउ डिड यू ट्राई टू ऑटोमेट इट? एक दिन दफ्तर में ये हुआ कि आशिर साहब बैठे हुए थे, दिस इज अबाउट 2008 या 2009, और मैंने ये देखा, उस दिन ये हुआ कि जी मैं बैठा डेटा एनालाइज कर रहा था, और जब मैं डेटा एनालिसिस कर रहा था तो मैंने ये देखा कि एक कंटेनर है जो कि अफगानिस्तान के लिए निकला है, फर्ज करें कराची इंटरनेशनल कंटेनर टर्मिनल से, और 12 घंटे में ये पोर्ट कासिम में यही कंटेनर एक्सपोर्ट का सामान लेके वापस पहुंच रहा। अब इस बात की कोई तुक नहीं बनती, क्योंकि ये कंटेनर जो कराची से अफगानिस्तान के लिए चला है, और तो ये तो पेशावर जाएगा, पेशावर से फिर ये बॉर्डर क्रॉस करेगा, इसको 10 से 12 दिन लगेंगे इस पूरे प्रोसेस में, फिर वहां पे फेंकेगा सामान, फिर ये कंटेनर वापस आएगा, तो कम से कम ये 15 दिन का साइकिल होना चाहिए। फिर एक्सपोर्टर इसको लेगा, फिर उसमें एक्सपोर्ट का सामान डालेगा। ये कंटेनर 12 घंटे में यहाँ से निकला इस टर्मिनल से और इस टर्मिनल में वापस पहुंच रहा है QI सिटी में, तो ये कंटेनर तो पेशावर नहीं गया। पहले तो मैंने कहा कि ओके, ये स्ट्रिंग पे जरा लड़कों का, वो डेटा वालों को, कि यार मुझे जरा ये दिखाओ कि ऐसे कितने कंटेनर हैं जो कि अफगानिस्तान गए हैं लेकिन ये से 12 घंटे में वापस आ गए, राइट? तो मिनटों में मेरे पास कोई 150-200 की लिस्ट आ गई कि जी ये साहब ये पिछले हफ्ते का ये कैसे था। उन्होंने अपने सिस्टम में चेक किया, हाँ जी बिल्कुल आए, फलाने जहाज पे चढ़ा है, ये तस्वीरें मौजूद हैं, ये फलाना मौजूद है, ये ट्रक नंबर मौजूद है, ये सब कुछ है। तो इसका मतलब है कि कंटेनर नहीं जा रहे। हमने वो उठाए और वो एक सैंपल लिस्ट उठा के 150-200 कंटेनर्स की, मैंने एक लेटर लिखा, अपने कलेक्टर से बात की, और वो उठा के हमने फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू भेज दिए कि जनाब अस्सलाम वालेकुम, हमें ये लग रहा है कि कंटेनर जो कराची से निकल रहे हैं पेशावर जाने के लिए वो बॉर्डर क्रॉस नहीं करते और वो कराची ही में कहीं पिलफर हो रहे हैं, और ये कोई और मसला है यहाँ पर, इसको इन्वेस्टिगेट किया जाए। प्रॉब्लम यह है कि अफगानिस्तान का कंटेनर जो है कानून के मुताबिक सिर्फ NLC उठा सकती है। अगर ये कंटेनर अफगानिस्तान नहीं जा रहे तो फिर NLC क्या कर रही है, और फिर ये तो ऊपर जर्नलों तक बात जाएगी। इस दौरान जब ये मामला खुलेगा, ये कितने सालों से हो रहा है और ये डेटा कैसे, हमारे सिस्टम से पहले तो इस तरह का डेटाज ही अवेलेबल नहीं होते थे, अब वो डेटाज आने शुरू हो गए। अब साथ ये भी इश्यूज आएंगे कि पेशावर का कलेक्टर क्या कर रहा है, और पेशावर पे जो पूरा प्रोसेस है बॉर्डर ट्रांसफर होने का वो क्या कर रहे हैं, और फिर ये सारा गन चल कैसे रहा है। सो वो जो हमें पता चला, तो वो टिपिकली ये होता था कि जी उसमें जितना महंगा इंपोर्ट का सामान है, फॉर एग्जांपल सबसे ज्यादा कपड़ा, जिसने कराची में बिकना है, कराची उसकी मार्केट है, फलाना, वो एक कंटेनर पे कोई 20 से 22 लाख रुपए की ड्यूटी थी उस वक्त। उस पे डील हुई भी थी, 6 या 7 लाख रुपए वो देते थे, यहीं से कंटेनर उठाते थे, जाके अपने गोदाम में खाली करते थे। लेकिन बेवकूफों से ये भी सब्र नहीं होता था कि कम से कम कंटेनर ही 15 दिन खड़ा रखो, ठीक है जी, क्योंकि यार जब सब भी मिले हुए थे उसमें। अब आप सोचें कि कई हजार कंटेनर, हर कंटेनर पे 5 लाख 8 लाख जो भी उनका तय है वो चल रहा है, और हर एक को सहूलत है, सब में पैसे बांट रहे हैं। अचानक हम सस्पेंड हो गए, सिर्फ मैं नहीं, मेरी पूरी सारी टीम हम सस्पेंड हो गए। कानून ये कहता है कि 90 दिन के अंदर अंदर अगर आप किसी सिविल सर्वेंट को सस्पेंड करते हो तो आपने उसको वजह बतानी है कि भाई मुझे क्यों आपने सस्पेंड किया, मैंने किया क्या, कहा दिस इज व्हाट द लॉ इज। हमें 1.5 साल तक किसी ने शोकॉज नोटिस ही नहीं दिया, ये ही नहीं बताया कि भाई आपको क्यों सस्पेंड किया गया। हम जिसके पास जाते थे बस सब आएं बाएं शाएं करके छुप जाते थे। We did not understand, later on we found out कि जी हमारे खिलाफ ISI ने रिपोर्ट की, और इन्होंने एक रिपोर्ट इनिशिएट की कि जी ये जो पैक्स की टीम है ये CIA के एजेंट है। खास तौर पे आशिर साहब जो हैं ये वैसे भी कनेडियन भी हैं और ये क्रिश्चियन भी हैं, और ये CIA से ऑर्डर लेके आते हैं, और पाकिस्तान का स्ट्रेटेजिक जो डेटा है ये अमेरिका को दिखाया जाता है। उसके बाद क्या हुआ जी, क्योंकि हम CIA के एजेंट थे तो वी वर ऑल सस्पेंडेड, and nobody had the courage, nobody
questions a letter from ISI. भाई हम एजेंट थे तो फिर हमें पकड़ लेते, फिर कुछ होता, वो भी कुछ भी नहीं, बस मसला ये था कि हमें प्रोजेक्ट से सस्पेंड करके दूसरे लोग लेके आने थे, क्योंकि बेसिकली वो प्रोजेक्ट बंद कर। ये वो वाला केस है जो सुप्रीम कोर्ट तक चला है, जिसको ISAF कंटेनर स्पैम कहते हैं, आपने कई दफा सुना होगा। कराची बददमनी केस भी इसको कहते हैं, जिसमें जाके माना गया सुप्रीम कोर्ट के जज के सामने कि जी 50 अरब रुपए की कम से कम करप्शन हुई है कस्टम्स में। चेयरमैन सेंट्रल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ये मान के आया हुआ है, आज तक उस पर 1 टके की रिकवरी नहीं हुई, क्योंकि सब मिले हैं। 1998 में आपने सिविल सर्विसेज ऑफ पाकिस्तान को ज्वाइन किया और फिर कुछ सालों बाद आपको एक नोटिफिकेशन देके सस्पेंड कर दिया जाता है। सो व्हाट एक्चुअली हैपेंड? 2001 में for the first time I come to Canada where all of my family is, because I have not applied for immigration yet, and 2000 में, and because everybody is saying कि यार जरा आके देखो तो सही कि मियां ये भी एक दुनिया अच्छी है। मैं आया, जब कनाडा आया 2000 में, तो कनाडा बड़ी अच्छी जगह है, बड़ा ऑर्डर है, बड़ा सिस्टम है, बड़ा फलाना है। लेकिन एक ख्याल लेके मैं वापस अपने साथ गया जब मैं पाकिस्तान गया, और वो ख्याल ये लेके गया कि जी हम कनाडा में अगर 15-16 घंटे आके मेहनत करेंगे, काम करेंगे, और एक जगह तक, एक मकाम तक पहुंचने के लिए जहां पे हम पाकिस्तान में पहले से हैं, तो ये 15-16-18 घंटे में अपने मुल्क में काम क्यों नहीं कर सकता, और हम इसको चेंज क्यों नहीं कर सकते ताकि हमें यहाँ से जाना ही ना पड़े, हम इसको कनाडा क्यों नहीं बना सकते। आई मेट हमारे डॉक्टर थे, डॉक्टर मंजूर, ही वाज माय कलेक्टर इन कस्टम्स, वो मेंबर कस्टम्स बने थे। सो मेंबर कस्टम्स इज हेड ऑफ कस्टम्स इन पाकिस्तान, और चेयरमैन रियाज मलिक साहब थे जो कि मेरे इंटेलिजेंस में डीजी रहे थे, तो वो अब चेयरमैन थे। दे वर बोथ एक्सीलेंट ऑफिसर्स, and I thought to myself कि आशिर साहब, if there is a window of opportunity to bring some change in customs or FBR, that window of opportunity is now, because Riaz Malik is the chairman, Central Board of Revenue, and Dr. Manzoor is the member, and they are both great officers, right? So we approached them, मैं और मेरा एक और दोस्त इरफान, वो UET से इंजीनियर है। सबसे पहले ये आइडेंटिफाई हमने किया कि कस्टम्स को इशू क्या है, और वो इशू पाकिस्तान में हर महकमे में वो इशू। बात यह है कि एक फाइल आगे तब तक नहीं चलती जब तक कोई शख्स उन कागजात को पकड़ के एक सरकारी दफ्तर में नहीं जाता, वहां लाइन में खड़ा नहीं रहता, और हर क्लर्क और हर अफसर और हर मेज के सामने अपनी फाइल पेश नहीं करता, और उस फाइल के साथ कोई सलामी पेश नहीं करता, आपकी फाइल आगे नहीं चलती। आपने शनाख्ती कार्ड बनवाना हो, आपने पासपोर्ट बनाना हो, आपने ड्राइविंग लाइसेंस बनाना हो, आपने बिजली का बिल देना हो, गवर्नमेंट की जो सर्विस का डिलीवरी का जो मैकेनिज्म है, जो कि हर गवर्नमेंट का प्राइम काम है, वो उसके लिए अ बॉडी हैज टू बी कनेक्टेड टू अ पेपर, अदरवाइज द पेपर डजंट मूव। सो कस्टम्स में प्रॉब्लम यह था कि जी ईच goods declaration or an import, say, which is brought into this country, has to have uski file pe, if there's nothing wrong with it, so there were 34 verifications and 62, there were 34 signatures and 62 verifications on each document. मेरी नाचीज राय में कस्टम्स वो महकमा है जो कि आपकी इकोनॉमी के गिर्द ब्रैकेट है, और इकोनॉमी मुल्क में सबसे जरूरी चीज होती है, क्योंकि अगर आपके पास पैसे ही नहीं है ना, तो आप कहीं भी नहीं जा, ना कुछ नहीं, बाकी तो कर ही नहीं सकते। और पैसों का काम शुरू होता है कस्टम्स के महकमे से। अब अगर आप बाहर से जो कुछ मंगाते हैं, अगर दुबई से एक कंटेनर कराची के पोर्ट पे पहुंच जाता है 36 घंटे में, तो वो पोर्ट पे 12 दिन पड़ा रहता है, क्योंकि आपने वो 32 सिग्नेचर्स और 64 वेरिफिकेशंस करवाने में आपको इतना टाइम लग जाता है। द प्रॉब्लम विद बिजनेसेस इज प्रिडिक्टेबिलिटी, कि मेरा माल जो आज आया है मेरे गोदाम में कितने दिन में होगा, ये मुझे गारंटीड बता दे, ये बता दे महीने बाद होगा, लेकिन गारंटी दे दे कि महीने बाद होगा। ठीक है, पाकिस्तान कस्टम्स में 12 दिन लगते थे पोर्ट पे से सामान सिर्फ निकलने के लिए। जब आपके शिप से कंटेनर उतरता है तो वो कंप्यूटराइज्ड है टर्मिनल के डेटा में, और जिस वक्त आपके गेट से बाहर निकला तो वो कंप्यूटर का एग्जैक्ट टाइम सेकंड्स तक मौजूद है, क्योंकि उन्होंने उस पे डेमरेज के चार्जेस है, आपने पैसे लेने, तो कॉल के टाइम्स की तरह वो रिकॉर्डेड। सो 12 दिन आपका 50% कंटेनर 12 दिन में निकल रहा है। ये टाइम न्यूयॉर्क में, जो कि आपसे 100 गुना ज्यादा कंटेनर डील करता है हर रोज, उसमें यह टाइम 27 मिनट है।
آپ کے پاس یہ ٹائم 12 دن ہے, تو آپ خاک ترقی کرو گے, آپ کی انڈسٹری خاک چلے گی. وی ڈیسائیڈڈ کہ ہم پورے کسٹمز کو آٹومیٹ کر دیں. میرے خیال میں کوئی سسٹم تب تک نہیں چل سکتا جب تک وہ کسی انسان کی ثوابدید پہ چل رہا ہوگا. سسٹم کا مطلب یہ ہے کہ اٹ ہیز ٹو بی انڈیپینڈنٹ آف پیپل. اس کے لیے ہم نے قانون تبدیل کیا, کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ آپ کا قانون جو ہے, جو 1965 کسٹمز ایکٹ ہے, وہ ایکچولی 1835 برٹن کا سی کسٹمز ایکٹ ہے, جس کو ہم نے کاپی پیسٹ کیا ہوا ہے. آپ نے ہر قانون کے ساتھ یہ کیا, ٹھیک ہے. آپ کا CRPC, جنہوں نے قانون سازی کرنی تھی وہ سالا قانون سازی کرتا نہیں, وہ پولیس والے کو بتاتا ہے کہ تو نے یہ سکندر کو نہیں پکڑنا. بھائی تو جا کے اپنی قانون سازی کر یار, ٹھیک ہے. اچھا, وہ اس نے نہیں کرنی. پہلے تو آپ کو قانون کو اٹھا کے 1835 سے 2001 میں جب ہم نے پروجیکٹ شروع کیا تھا وہاں لانا تھا. کسٹم ایکٹ کو چینجز کرو. اب مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ کہتے ہو نا کہ کسٹم ایکٹ کو تبدیل کرنا پڑے گا, تو ہوتا کیا ہے, وہی پنجابی کی مثال ہے, جڑا بولے وہ کنڈی کھولے. کہ اچھا بھائی آپ کو یہ آئیڈیا آیا کسٹم ایکٹ تبدیل کرنا چاہیے تو آپ کریں. پھر بھائی مجھے تو ٹرین کسی نے نہیں کیا کسٹم ایکٹ تبدیل کرنے کے لیے, لیکن اب ہم بیٹھ گئے, ہم نے کسٹم ایکٹ تبدیل کیا. اس کے بعد پھر اسمبلی سے پاس کراؤ, پھر سینٹ سے پاس کراؤ, پھر پہلے تو قانون کو لے کے آؤ جو آپ بنانا چاہتے. اس کے بعد ہم نے ہر چیز کو آٹومیٹک کر دی. ہم نے کہا کہ جی عائشہ صاحبہ ہیں, یہ امپورٹر ہیں, ان کو کیوں کسٹم کے دفتر آنے کی, کسٹم ہاؤس کراچی نے آنے کی کیا ضرورت کیوں پیش آتی ہے. اور یہ ہم انہیں کہتے ہیں آپ 6 کاپیاں اس چیز کی کریں, اس کے ساتھ اتنی فوٹو کاپیاں اس کی لگائیں, یہ فلانا. وائی ڈز شی ڈو دس, رائٹ؟ سو بیسیکلی, do we need to look at her face or do we need to look at those papers? No, we need information to make decisions, right? And we are living in the 20th century now. We don't need her to come here. She should not come to a building. A customs office should not be a building. A thana should not be a building. A thana should be a web address. That's what it should be, right? So ہم نے کیا کیا کہ جی ہم نے ایک کمپیوٹر انوائرمنٹ بنانا شروع کیا کہ جی یہ کسٹمز کا کمپیوٹر ہے. یہ کسٹمز کے جو سرورز ہیں یہ کنیکٹڈ ہیں. سب سے پہلے تو شپنگ لائنز, جو کہ مرسک نے یا امریکن پریزیڈنٹ لائن نے سنگاپور سے کنٹینر اٹھایا اور وہ لے کے کراچی کی طرف اس نے آنا ہے, تو وہ جہاز آنے سے پہلے ہمارے سسٹم کو ساری انفارمیشن پھینک دے گا کہ جی یہ جہاز آ رہا ہے, فلانی تاریخ آ رہا ہے, فلانے ٹرمینل پہ لگے گا, اس کے اندر یہ کنٹینرز ہیں, اس کے اندر فلانا ہے. تو جو ہم عائشہ بی بی سے مانگتے ہیں کہ جی آپ مینیفیسٹ کی کاپی مجھے لا کے دیں, اب وہ کاپی انہوں نے گھر میں بنائی ہے, اس میں سچ لکھا ہے جھوٹ لکھا ہے, ہمیں کچھ پتہ نہیں نا. پیپر پہ جھوٹ بولنا آسان ہے, جب ڈیٹا ڈائریکٹلی سورس سے ٹرانسفر ہونا شروع ہو جائے تو نہ آپ جھوٹ بول سکتی ہیں, نہ اس پہ کوئی شک ہو سکتا ہے, نہ کچھ ہو سکتا ہے. سو APL نے ہمیں جہاز آنے سے 15 دن پہلے ہی انفارمیشن آ گئی کہ جی یہ کنٹینر آئے گا جو کہ عائشہ بی بی کا ہوگا, فلانے دن یہ اس کا BL نمبر ہے, فلانا ہے, یہ اس جہاز پہ ہے, یہ کراچی انٹرنیشنل کنٹینر ٹرمینل پہ اس ٹائم پہ لگے گا. ہمارے کمپیوٹر نے ساری شپنگ لائن سے ہم کنیکٹ ہو گئے, ٹھیک ہے. اور اب نیکسٹ اسٹیپ میں ہم ٹرمینلز کے کمپیوٹرز کے ساتھ کنیکٹ ہو گئے کہ جی ہم نے ٹرمینل کو بتایا کہ یہ جہاز اس وقت آئے گا, اس میں یہ کنٹینر ہے, آپ اتار لیجیے گا, ٹھیک ہے. اس سے پہلے تو کوئی سسٹم ہی نہیں تھا نا, مطلب وہ اس نے جو اتار لیے نہیں, پھر آپ یہ سارے کام بعد میں کرتے تھے کیونکہ آپ 1835 کی میں آپ کے جہاز چل رہے تھے, کیونکہ قانون 1835 کا تھا, ٹھیک ہے. اب ٹرمینل کے ساتھ ہم کنیکٹ ہو گئے. اب جب عائشہ نے امپورٹ کی کچھ, تو آپ گھر پہ بیٹھی ہیں, آپ کو ایک میسج آیا, اب آپ نے ایک دفعہ کسٹم ہاؤس آنا ہے زندگی میں, ایک دفعہ, جس میں آ کے آپ نے اپنا یوزر نیم پاسورڈ ڈالنا ہے, اور ہم نے قانون میں ڈیجیٹل ID دے دی کہ اب جب آپ ہمارے ویب سائٹ کو لاگ ان کریں گے تو ہم آپ کو پہچانتے ہیں کہ یہ آپ ہیں, ٹھیک ہے. تو آپ لاگ ان ہوئی سسٹم میں. تو جب آپ لاگ ان ہوئی تو آپ نے کہا جی میں نے امپورٹ کی, آپ کے سامنے فرق چوائسز ہیں, آپ نے کلک کیا امپورٹ. اس نے آپ سے پوچھا جہاز کا نام, تو ڈراپ ڈاؤن آ رہا ہے, آپ نے اپنا جہاز چوز کیا. اس نے آپ سے پوچھا آپ اپنا بل آف لیڈنگ نمبر ڈالیں, وہ بھی اس جہاز کے اگینسٹ آ رہا ہے, یا آپ نے ڈالنا تو اس نے آپ کو دکھا دیا, آپ نے کلک کیا, ساری انفارمیشن خود بخود پاپولیٹ ہو گئی. آپ نے اپنی قیمتیں ڈالیں جو کی, اس نے آپ کا بل کیلکولیٹ کیا, اور رات کے 2 بجے آپ اپنے گھر میں بیٹھی ہیں, یا آپ امریکہ گئی ہوئی ہیں, یا آپ عمرہ کرنے گئی ہوئی ہیں, آپ کو تھوڑا سا ٹائم ملا, آپ نے وہیں سے اپنی ڈیکلیریشن فائل کی. ہم نے سرور بینک کے ساتھ بھی کنیکٹ کیا ہوا آپ کے.
آپ نے جتنی آپ کی ڈیوٹی بنی وہ آپ نے اسی وقت کلک کیا, وہ پیسے سرکار کے کھاتے میں ٹرانسفر ہو گئے. اب 9 سے 5 بجے تک کسٹم کا دفتر نہیں لگے گا, اور وہ صرف فلانی جگہ پہ نہیں لگے گا, وہ صرف لاہور ملتان ادھر ادھر نہیں, وہ اب ساری دنیا میں وہ دفتر ہے. اب وہ چائنا سے چل رہا ہے اور وہ رات کے 2 بجے بھی چلتا ہے. سو فرام 9 to 5 offices we went to 24/7 365, right? So you file a declaration, you paid your duties, it has hit the custom system, the servers are working on it, they decide کہ یار یہ عائشہ نے پہلے بھی آلو منگاتی تھی, آج بھی آلو منگا لیا. پہلے ہم نے اس کا کنٹینر کھولا تھا, کوئی پرابلم نکلا تھا؟ نہیں نکلا تھا. کنٹینر 20 کلو کے کنٹینر, اب میں آلو کتنے کلو آتے ہیں نارملی؟ سے 21 ٹن آتے ہیں. کیا باقی سب کے بھی 21 ٹن آتے ہیں؟ عائشہ نے بھی 21 ٹن لکھا ہے, ٹھیک ہے. ہم نے جب ٹرمینل کے ساتھ رابطہ کیا ہوا ہے, کیونکہ ٹرمینل کے ساتھ ہم ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ہیں ان کے کمپیوٹر کے, تو ٹرمینل کی جو کینٹری کرین ہوتی ہے وہ جہاز سے کنٹینر اتار کے ٹرک پہ رکھتی ہے نا, جیسے جیسے اتار رہی ہوتی ہے, اس کے لوڈ سیلز کے ساتھ بھی ہم کنیکٹڈ ہیں. تو ہر کنٹینر کا فزیکل ویٹ ہمارے سرور میں خود پہلے سے موجود ہے آ کے, ٹھیک ہے. تو آپ نے اس کا وزن بھی ڈکلیئر کیا, جو آپ نے قیمت ڈکلیئر کی, کیا سب اسی قیمت پہ آلو منگاتے ہیں؟ جس سپلائر سے آپ نے منگایا اسی نے سب کو دیا ہے. ہم نے پچھلی دفعہ آپ کے 5 کنٹینر کھولے تھے, کیا ان میں سے کوئی آلو کے علاوہ کوئی چیز نکلی؟ نہیں نکلی. تو مشین نے اسی وقت فیصلہ کیا کہ یار یہ عائشہ روز آلو منگاتی ہے, اسی لوگوں سے منگاتی ہے, یہی قیمت ہے, یہی فلانا ہے. اس نے اسی وقت آپ کو میسج بھیجا کہ جی آپ کا میں نے کلیئر کر دیا آلو, آپ اپنا ٹرک اٹھا کے لے جائیں. ہم نے جناب یہ سسٹم بنا دیا, ڈپلوائے کر دیا, لگا دیا, ٹھیک ہے. آپ کا ٹائم پہلے 3 مہینے میں 12 دن سے 4 گھنٹے پہ آ گیا. سارے ہمارے دشمن کیوں ہو گئے؟ ہر لیول پہ ہم نے گند ڈال دیا تھا نا جی. ایسے لوگ ہمارے پاس آ کے انہوں نے پہلی تو بات یہ ہے کہ کوئی کسٹم والا کام کرنے میں انٹرسٹڈ نہیں تھا. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے بیوروکریسی کا ستیاناش کر دیا. کیوں؟ جب میں یہ پریزنٹیشن ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن میں کر رہا تھا جنیوا میں, تو سوئٹزرلینڈ نے کا یہ کمنٹ تھا. اس نے کہا جی ہمیں آپ کا سسٹم میں سب سے اچھی بات یہ لگی ہے کہ ایک آدمی ایک لیپ ٹاپ لے کے پورا ملک چلا سکتا ہے کہیں سے بھی, بیکاز ریئل ٹائم آپ کا سارا سسٹم چل رہا تھا. سو اف یو نو اٹ یو کنٹرول اٹ. اب مسئلہ یہ ہے کہ بیوروکریسی, چاہے فوجی بیوروکریسی ہے, چاہے سول بیوروکریسی ہے, چاہے ڈی ایم جی ہے, چاہے پولیس ہے, چاہے کسٹم ہے, اس کو شوق ہے اپنی پوسٹیں بڑھانے کا. اب وہ مسئلہ یہ ہے کہ اسی لیے اب جب کاغذ کا سسٹم تھا تو ہر جگہ دفتر تھے نا جی. سو لاہور کے لیے الگ کلیکٹر ہوگا, پشاور کے لیے الگ کلیکٹر ہوگا, کوئٹہ کے لیے الگ کلیکٹر ہوگا, کراچی کے لیے الگ کلیکٹر ہوگا. اب عاشر صاحب نے آ کے ایک کمپیوٹر بنا دیا, اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ امپورٹر کدھر ہے, کلیکٹر کدھر ہے, بینک کدھر ہے, فلانا کدھر ہے. تو کلیکٹروں کی یہ, اب تو ہمیں 500 کلیکٹروں کی ضرورت ہی نہیں رہی, ہمیں ٹوٹل 6 کلیکٹر چاہیے, ٹھیک ہے. اسی حساب سے ہمیں ڈپٹی کلیکٹر چاہیے. آپ کی گورنمنٹ بھی لین ہو جاتی ہے. لیکن مجھے تو مارنے کو ساری دنیا تیار تھی نا, میں تو دشمن تھا اپنے ڈپارٹمنٹ کا, کیونکہ میں نے تو پوسٹیں ہی نہیں کریٹ ہونے دے رہا. سسپینشن کے بعد آپ کی ملاقات ISI کی کچھ آفیشلز کے ساتھ ہوتی ہے, کچھ آپ اس میٹنگ کے بارے میں بتائیں گے؟ یہ سارا معاملہ چلا اور فلانا ہوا تو اینڈ آئی سیڈ کہ جی اف یو وانٹ ٹو ہیئر دا اسٹوری, میں والنٹیئر نا, روز میرے پیچھے ISI کی گاڑیاں چل رہی ہیں, میرے فون تم سن رہے ہو, میں گھر سے باہر نکلتا ہوں میرے پیچھے ایک گاڑی ہوتی ہے, میں گھر کے اندر گھستا ہوں باہر گاڑیاں کھڑی ہیں, یو آر ٹرائنگ ٹو انٹیمیڈیٹ می, وائی یو نو جسٹ کال می. وہ اس کو سارا ایکسپلین کیا کہ جی آپ ملک کا سیکیورٹی ڈیٹا ملک سے باہر جاتا ہے. میں نے کہا یار پہلی تو بات یہ ہے کہ آپ نے آج تک کسٹمز میں آٹومیٹڈ سسٹم میں آپ نے بل آف انٹری فائل کی ہے فوج نے؟ کہ جی نہیں. تو میں نے کہا بھائی تو جب ہمارے کمپیوٹر میں جو انفارمیشن آتی نہیں وہ ہم کسی اور کو کیسے بھیج سکتے ہیں 2 منٹ لیں کہ جی میں CIA کا ایجنٹ. دوسری بات, کیا پاکستان کی اپنی شپنگ لائن ہے؟ کہ جی نہیں. تو آپ جو بھی اگر فوج کا کچھ منگاتے ہو تو آپ کس پہ منگاتے ہو؟ امریکن پریزیڈنٹ لائن, شپنگ لائن پہ, مسک پہ, نیڈ لوئڈ پہ, ساری امریکہ کی لائنوں پہ ہی آپ کی جہاز آتا ہے نا. اور اس میں آپ نے ہی مینیفیسٹ دیا ہوتا ہے نا کہ یہ سامان ہم نے کہاں سے اٹھایا ہے, یہ کون لے کے کس کو دینا ہے, اس کے اندر کیا ہے, جو بھی ساری ریکوائرمنٹس ہیں وہ تو آپ ان کو پہلے دیتے ہو. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں, مجھ پہ الزام یہ ہے کہ جو آپ نے APL کو بتایا تھا وہ APL سے سن کے میں نے ان کو بتایا. تو آپ کا دماغ ٹھیک ہے, ٹھیک. اور سوال یہ ہے کہ یہ جو سرورز ہیں کیا ان کی ایڈمنسٹریشن, میں تو ڈیزائنر آف دا سسٹم ہوں, پروسیس فلو ہوں,
मैं कोई कोडर नहीं हूं, मुझे ना कोडिंग आती है, ना मैं कोई नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर हूं, ना ये काम मुझे आता है। वो तो आपके आईटी के बंदे हैं जो कि प्रालने लगाए में हैं, और जो आपके सर्वर हैं ये फिजिकली 2 स्टील डोर्स के पीछे फलानी जगह हैं। ये किसके साथ नेटवर्क करने हैं, वो ना वो स्किल मुझे है, ना वो मुझे आती है, ना मेरी टीम में। वी आर कस्टम्स ऑफिसर्स, राइट? So this idea, we realize all this, but still for 3 years, 1.5 साल बाद हमें शोकॉज नोटिस दिया गया, टूटा फूटा, क्योंकि ज़रा उस शोकॉज नोटिस का कोई सर पाँव तो था नहीं, ठीक है जी, क्योंकि अब क्या कहते हैं कि जी ISI ने ये कहा था। लेकिन हम फिर भी 3 साल सस्पेंड रहे। क्यों? क्योंकि ISI ने ये तो मान लिया कि जी हमने गलत लेटर इशू कर दिया है, लेकिन वो अपना लेटर विड्रॉ करने पे इंटरेस्टेड नहीं थे कि जी हम विड्रॉ नहीं कर सकते, हम कैसे मान जाएं कि हमने गलत लेटर इशू कर दिया, तो हम इसको परसू नहीं करेंगे, लेकिन हम ये लेटर यहीं का यहीं रहेगा। और ज़ाहिर महकमा तो पहले ही महकमे ने किया ही या इनसे करवाया ही इसलिए था कि उनको तो सिर्फ वो एक लेटर चाहिए था। और उस 3 साल में आपने प्रोजेक्ट का सत्यानाश किया है। डिपार्टमेंटल इंक्वायरी चल रही थी, तो उस दिन मैंने अपना एक लेटर उठाया। मैं पहले से तंग था, मैंने कहा काफ़ी हो गया, तुमने तुम्हारे मसले जाने। तो मैंने एक अर्ली रिटायरमेंट के लिए अप्लाई किया, मुझे अर्ली रिटायरमेंट मिली, ठीक है जी, और मैं यहाँ आ गया। पिछले 3 साल से मेरी पेंशन भी बंद कर दी हुई है इन्होंने, लेकिन कोई मसला नहीं है। तू रख ले पास रास्ता देख, मैं रुका नहीं, मैंने जहाँ जाना है वहाँ मैं जा रहा हूँ, तुमने जो करना है कर लो। तो सब पहुंचे हैं, तो एयरपोर्ट पे पीपल्स पार्टी का कोई शख्स उनको लेने के लिए नहीं था। तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने डिप्टी कमिश्नर से पूछा कर्नल अमान शाह से कि यार मेरे लोग नहीं है जिन्होंने मुझे रिसीव करने आया ना। तो उन्होंने कहा साहब मैंने उनको रात को अरेस्ट करके बंद कर दिया। हर शख्स को, प्राइम मिनिस्टर को SHO बनने का शौक है। ब्यूरोक्रेसी में जो लड़का आ रहा है, जो खातून आ रही हैं, जो साहब आ रहे हैं, तो वो आवाम की खिदमत करने के लिए तो नहीं आ रहे। मैं ड्रामा भी लिखता हूँ धुआं, जिसमें मैं एग्जैक्टली यही बातें करता हूँ कि यार जिस मुल्क की तुम दीवारों को खोखला कर रहे हो ना, इसमें कल हमारे बच्चों ने रहना है, क्या कर रहे हो, हम मरेंगे सब इसमें। Since bureaucracy is closest to the public in its matters, so what are the fault lines in Pakistan's bureaucracy, especially जो आपकी सर्विस रही है कस्टम्स में और FPR में? ये जो इनइक्वालिटी का मुआशरा होता है ना, जहाँ पे काम करने वाले को कमतर समझा जाता है और जो कुर्सी पे साहब बैठे होते हैं वो अबतर बेहतर साहब होते हैं। और ये आपने हर जगह देखा होगा, मेड बेचारी पीछे गाड़ी की पिछली डिक्की में बिठाया हुआ है, या बच्चों के साथ साहब और बेगम साहिबा होटल की मेज पे खाना खा रहे हैं और वो लड़की बेचारी एक कोने में खड़ी है जो उनके घर का काम करती है। इसका मतलब है सफाई करने वाला और है और गंद डालने वाला और है। सो मुआशरे में जो रिस्पॉन्सिबिलिटी और जो अथॉरिटी है वो भी फर्क है। ब्यूरोक्रेसी में जो लड़का आ रहा है, जो खातून आ रही हैं, जो साहब आ रहे हैं, तो वो आवाम की खिदमत करने के लिए तो नहीं आ रहे। ये तो हम अपने आप से झूठ बोलना बंद कर दें तो बेहतर है, ठीक है। हम अपनी बेहतरी के लिए आ रहे हैं, क्योंकि मुआशरे में कंटिन्यूसली एक फ्लक्स है कि मैं काम करने वाला नहीं होऊंगा, मैं वो होऊंगा जिसने कुर्सी पे बैठ के खाना। ताज बरतानिया जिसने पूरी दुनिया पे, कहते हैं कि उसकी एम्पायर पे सूरज गरूब नहीं होता था, उसने बादशाह तो हर जगह नहीं था, उसकी ब्यूरोक्रेसी हर जगह थी। वो आयरन फ्रेम इसको कहते थे, और ये आयरन फ्रेम बादशाह को रिप्रेजेंट करता था और बादशाह इस आयरन फ्रेम के पीछे खड़ा होता था। और ये आयरन फ्रेम अगर अच्छा होता था और इफेक्टिव होता था तो उस सल्तनत पे सूरज गुरूब नहीं होता था। ब्यूरोक्रेट जब आ रहा होता है तो उसी जहन से आ रहा होता है, जब उसकी ट्रेनिंग हो रही होती है तो उसी जहन से हो रही होती है। जैसे मैं आपको एक स्टोरी सुनाता हूँ। मैं जब पहुंचा स्पेशल ट्रेनिंग प्रोग्राम में, STP हमारी एक होती है, पहले होती है कॉमन ट्रेनिंग और फिर एक STP में एक साहब ने मुझसे पूछा, हमारे ऑफिसर थे, कहते अरशद आप कौन सा गेम खेलते हैं? मैं कहा साहब मैं स्क्वाश खेलता हूँ। उस वक्त यंग थे तो स्क्वाश खेलते। वो कहा नहीं देखें आपको गोल्फ खेलना चाहिए। मैं कहा मुझे गोल्फ क्यों खेलना चाहिए? गोल्फ इसलिए खेलना चाहिए कि देखें गोल्फ जो है वो बड़े लोग खेलते हैं, तो अब जब आप गोल्फ खेलेंगे तो फिर आपके बड़े कलेक्टर्स से राब्ते होंगे, फिर आपके जर्नैलों से राब्ते होंगे, फिर वो फलाना होगा, वो फिर आप उस सोशल सर्कल में इन होंगे, फिर आप पावरफुल होंगे, फिर आपकी वक़्त होगी। There's an other side to it. The civil servant के तो प्रॉब्लम्स हैं ही हैं, क्योंकि ना वो इस नीयत से आया था, ना वो इक्वालिटी कर सकता है, ना उसको वो अथॉरिटी है। क्योंकि ताज बरतानिया में ताज अपने ऑफिसर के पीछे खड़ा होता था,
آج آپ کے آفسر کے پیچھے آپ کا تاج نہیں کھڑا، ٹھیک ہے جی. اگر گند ہو گیا تو حکومت فوراً پیچھے ہٹ جائے گی، ہم نے تو نہیں کہا تھا، ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے. پولیس والے کو موب مار دے کوئی پرابلم نہیں ہوگا، لیکن پولیس نے فائر کر کے اگر موب میں سے کوئی شخص مر گیا تو وہ پولیس والا بیچارہ تباہ ہوگا. حکومت بھی کہے گی یار تم جاہل آدمی، سچویشن تم نے ٹیکٹفلی ہینڈل نہیں نہ کی، ٹھیک ہے جی. سو وہ بیوروکریٹ کو تکلیف کیا ہے؟ نہ آپ اس کو تاج برطانیہ والی تنخواہیں دیتے ہو، نہ تاج برطانیہ آپ کے پیچھے کھڑا ہے، نہ آپ کی وہ وقت وہ فیسلٹی ہے، نہ عوام آپ کی اس طرح ریسپیکٹ کرتی ہے. آپ پیچھے چلے جائیں، جب پاکستان بن رہا تھا تو پالیٹیشن بیوروکریسی کے افیئرز میں انٹرفیئر نہیں کر سکتا تھا. ایک صاحب ہوتے تھے کرنل امان شاہ، وہ ڈپٹی کمشنر تھے جوب کے، بھٹو صاحب کا دور تھا. اگلے دن جب بھٹو صاحب پہنچے ہیں تو ایئرپورٹ پہ پیپلز پارٹی کا کوئی شخص ان کو لینے کے لیے نہیں تھا. تو پرائم منسٹر صاحب نے ڈپٹی کمشنر سے پوچھا کرنل امان شاہ سے کہ یار میرے لوگ نہیں ہیں جنہوں نے مجھے ریسیو کرنے آیا نا تھا. تو انہوں نے کہا صاحب میں نے ان کو رات کو اریسٹ کر کے بند کر دیا. تو بھٹو صاحب نے کہا کہ بھائی کیوں، آپ نے ایسا کیوں کیا؟ تو انہوں نے کہا کہ جناب دیکھیں وہ رات کو شہر میں فائرنگ کر رہے تھے، ایک طوفان بدتمیزی میں چاہا ہوا تھا انہوں نے. سو میں نے ٹو مینٹین دیٹ آئی ہیو دی اتھارٹی، میں نے ان کو اریسٹ کر لیا اور بند کر دیا. We told them not to do this, they didn't agree, we locked them up. He is a servant of the law, he is not the servant of a politician or of a person. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ آپ کو ٹرین بھی کیا جا رہا ہے کہ تو قانون کا ملازم نہیں ہے، تو کسی شخص کا ملازم ہے. It is an honest government that can afford an honest bureaucracy. An honest bureaucracy is the greatest luxury on the planet. کیونکہ وہ پیورلی قانون کا ملازم ہوگا. آپ جب اس کو فون کر کے کہو گے فلانے کو پکڑ لے، فلانے کو چھوڑ دے، وہ کہے گا بھاڑ میں جاؤ، قانون یہ نہیں کہتا، میں قانون کے مطابق اس کو پکڑ رہا ہوں اور اس کو چھوڑ رہا ہوں. گورا کیا کرتا تھا، اور یہ بات شاید آپ کو بری لگے انیشلی، بٹ اس کو ہمیں ایک اپنے پرسپیکٹیو میں دیکھنے کی ضرورت ہے. گورا سول سرونٹ میں صرف ایسے لوگوں کو لے کے آتا تھا جن کے فیملی بیک گراؤنڈز دیکھتا تھا. آپ نے یہ بات سنی بھی ہوگی کہ جو 21-22 سال کے لڑکے ہوتے تھے سول سرونٹ میں، اے ایس پی پولیس ہوتا تھا یا اسسٹنٹ کمشنر ہوتا تھا یا فلانا ہوتا تھا، اور یونیورسٹی کا نیا آئیڈیلسٹ ہوتا تھا. وہ تو انسان کو انسان ہی نہیں سمجھتا تھا نا، وہ جو کہتے ہیں اس نے آنکھیں یہاں ہوتی تھی اس کی. اب اس کا ایک فائدہ ہے، جب آپ کا پرسنل سٹیٹس جو ہے نا جی، وہ آپ کو لگے کہ ایک آدمی میرے پاس آ کے مجھے کہے گا یار میں آپ کو 500 روپے دے دیتا ہوں یا 5000 روپے دے دیتا ہوں یا 5 لاکھ روپے دے دیتا ہوں تو آپ یہ کر دو، تو جو خود نواب کا بچہ ادھر بیٹھا ہوا ہے اس کو تو یہ 5 لاکھ کی آفر یا 50 لاکھ کی آفر اپنی انسلٹ فیل ہوتی تھی کہ ہاؤ ڈیئر یو یار، تو نے آ کے مجھ سے اس طرح کی بات کرنے کا سوچا کیسے، you know؟ سو انگریز ایک پرٹیکولر طرح کا شخص لے کے آتا تھا جو اس کرسی پہ بیٹھا ہوتا تھا، جس کے ساتھ یہ بات کرتے ہوئے آپ کو 20 دفعہ سوچنا پڑتا تھا. اچھا 1909 پولیس ریفارمز کمیشن رپورٹ ہے، 1909 میں لکھی تھی گورا صاحب نے. اس میں اس نے کہا کہ جی افسروں کی تنخواہیں وہ بڑھانا چاہ رہے تھے. اب دیکھیں، پہلی تو بات آپ نے یہ دیکھنی ہے کہ اب میری اس بات پہ بہت سے لوگ یہ کہنا شروع ہوں گے کہ آشا صاحب باقی ملکوں میں کیا ڈپٹی کمشنر کی اور پولیس والے کی اتنی عیاشی ہے؟ نہیں بھائی، اتنی عیاشی نہیں ہے، لیکن باقی ملکوں میں بیوروکریسی بھی نہیں ہے. کسی بھی معاشرے کو 3 کلاسز چلا رہی ہوتی، کسی بھی معاشرے میں ہوتی 3 کلاسز ہیں، لیکن مڈل کلاس اس کو چلا رہی ہوتی. آئیڈیلی مڈل کلاس سب سے بڑا سیگمنٹ آف دا سوسائٹی ہونا چاہیے. ظاہر ہے چند پرسنٹ اوپر لوگ ہوتے ہیں جو بہت امیر ہوتے ہیں اور چند پرسنٹ نیچے ہونے چاہیے جو کہ بہت غریب ہوتے ہیں بیچارے، لیکن آپ کا بلک مڈل کلاس ہوتی ہے. اور مڈل کلاس آپ کے پروفیشنلز دے رہی ہوتی ہے، آپ کے انجینئرز، آپ کے ڈاکٹرز، آپ کی سول سروسز، آپ کے یہ سارے ورکنگ کلاس جو کہ سوسائٹی کو ایک طرف لے کے جا رہی ہے. اب پاکستان میں مڈل کلاس سکویز ہوتی جا رہی ہے، ختم ہوتی جا رہی ہے. ٹھیک ہے، تو آپ کا ایک بہت امیر آدمی ہے، ایک بہت غریب آدمی ہے، بیچ میں جس نے ان دونوں کے درمیان وہ میں نے کہا نا کہ وہ پروٹیکشن ہے. سول سرونٹ جو اس نے قانون کی بات کرنی ہے وہ عوام نچلے ٹیئر کا پروٹیکٹر ہے. ٹھیک ہے جی.
उसको आपने वो सारी उससे सिक्योरिटीज भी हटा ली। अब कोई सिविल सर्वेंट बनना नहीं चाह रहा, और हो ये रहा है कि जो सिविल सर्वेंट बन रहा है उसका चूंकि बेचारे का कोई बैकग्राउंड भी नहीं देखा जा रहा, फलाना भी नहीं देखा जा रहा, बाकी सब लोग जो अफोर्ड कर सकते हैं वो अपने बच्चों को मुल्क से बाहर निकाल रहे हैं, तो सोसाइटी का अब कमजोर तबका बेचारा सिविल सर्वेंट बनता जा रहा है। उससे क्या हो रहा है? मैं इसके अगेंस्ट नहीं हूं, मैं कोई एलिटिस्ट बात करने वाला, मैं प्रैक्टिकल बात करने वाला। मसला यह है कि एक लड़का या लड़की जिस बेचारे का फैमिली बैकग्राउंड स्ट्रांग नहीं है, वो प्रोफेशनली डॉक्टर या इंजीनियर भी नहीं है, उसके पास जिंदगी में चॉइसेस भी उतनी ही कम है, अब जब उसको फोन आता है ना कि ऐसे कर दो, तो वो बेचारा उतना ही वल्नरेबल है वो बात मानने का। फ्रॉम सर्विंग द लॉ टू सर्विंग पीपल, ये आपको कहाँ लगता है कि ब्यूरोक्रेसी में शिफ्ट कब आया? ये शिफ्ट आया जी जुल्फिकार अली भुट्टो के जमाने। वो उन्होंने डेलिबरेटली टेक ऑन किया था कि मैं ब्यूरोक्रेसी को कमजोर करूंगा। ये ब्यूरोक्रेसी बड़ी खुदा बनी हुई है। भुट्टो साहब ने ब्यूरोक्रेसी, जो कि सोसाइटी का बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, भुट्टो साहब वांटेड टू कट इट टू साइज। सो उस वक्त से कॉमन ट्रेनिंग प्रोग्राम शुरू हुआ। अच्छा, पहले ब्यूरोक्रेट्स को बहुत ज्यादा कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शंस अवेलेबल थी, राइट? सो आप ब्यूरोक्रेट को इस तरह हटा नहीं थे सकते। भुट्टो साहब जो हैं, भुट्टो साहब ने उसे कॉन्स्टिट्यूशनली उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन हटाई टू ट्राई टू मेक देम सबसर्विएंट टू द पॉलिटिशियन रादर देन टू लॉ। दूसरे उन्होंने क्या किया, आपको फर्स्ट टाइम कॉमन ट्रेनिंग का कॉन्सेप्ट आया, फर्स्ट सीटीपी भुट्टो साहब के जमाने से बनी। सो उन्होंने एक नई तरह से सिविल सर्विसेज को ऑर्गेनाइज करने की कोशिश की कि जी इसमें जो डीएमजी वाले अपने आप को कुछ समझते हैं और पुलिस वाले कुछ समझते हैं और वो फलाने महकमे ऐसे नहीं है, इन सबको एक किया जाए, इनकी वो जो गठजोड़ है वो तोड़ी जाए। सो बतदरीज चूंकि गवर्नमेंट की पॉलिसी थी ब्यूरोक्रेसी को कमजोर करना, तो आपने की। इसी तरह उनकी सैलरीज, मैं जब बैठा हुआ था कराची में, कस्टम्स में था एक दिन ऑफिस में, तो हमारे यहाँ जो कस्टम्स के पुराने ऑफिसर्स होते हैं वो कंसल्टेंट्स बन सकते हैं। तो एक कलेक्टर साहब थे हमारे, बहुत पुराने, वो कंसल्टेंट थे किसी इशू पे, तो वो मेरे पास आए। तो हजार है, हमारे एक्स कलेक्टर थे, बड़े नफीस आदमी भी थे, बहुत बूढ़े थे। तो वो आए तो मैंने उनसे बातें होनी शुरू हुई। तो वो 1949 में रिटायर हुए थे एज कलेक्टर। तो मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा साहब 49 में सर आपकी तनख्वाह क्या थी? तो उन्होंने कहा बेटा मेरी तनख्वाह 1100 रुपए थी। कलेक्टर कस्टम्स की तनख्वाह 1949 में 1100 रुपए थी। अब आगे आप हिसाब लगा लीजिए आज कलेक्टर कस्टम्स की क्या तनख्वाह है और उसको कितनी पीछे लॉ की सपोर्ट है। एक फोन पे वो ट्रांसफर हो जाएगा, अवाम वैसे उसे जूते मारेगी, तो उसको तकलीफ किया। सो ब्यूरोक्रेसी ने शिफ्ट हुई क्योंकि गवर्नमेंट की पॉलिसी शिफ्ट। हाउ डज द गवर्नमेंट वर्क? वी हैव टू रियलाइज दिस, राइट? देयर आर 3 पिलर्स टू अ गवर्नमेंट। सो देयर इज द जुडिशरी, देयर इज द एग्जीक्यूटिव एंड देयर इज द लेजिस्लेटिव, एंड आइडियली दे आर टू बी कंप्लीटली इंडिपेंडेंट ऑफ ईच अदर, राइट? आप जो लेजिस्लेटिव साइड के लोग हैं, जो अवाम से इलेक्ट होके आए हैं, सर आंखों पे आपका काम कानून साजी करना है। आप मेहरबानी करें कानून साजी कीजिए। जो एग्जीक्यूटिव है वो कानून का मुलाजिम है, वो आपका डायरेक्ट मुलाजिम नहीं है। आप कानून साजी करते नहीं आपने कोई कानून साजी नहीं की, आप सिर्फ फोन उठा के एग्जीक्यूटिव को कहते हैं तू ये कर दे, तू वो कर दे। आप कानून साजी कीजिए, उस कानून साजी के मुताबिक आपका एग्जीक्यूटिव काम करेगा। पाकिस्तान में एक चीज जिसे मैं कहता हूं उसका नाम है एसएचओ सिंड्रोम। हर शख्स को, प्राइम मिनिस्टर को एसएचओ बनने का शौक है। ओ भाई तू कानून बना यार, लेकिन वो नहीं, इसको पकड़ लो, इसको छोड़ दो, इसको मारो, इसको पीटो, ये करो, जो कि एसएचओ लेवल का काम। क्या हमारी ब्यूरोक्रेसी में कोई ऐसा सिस्टम मौजूद है विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द इंटरनल अकाउंटेबिलिटी? जो आप बात कर रही है ना कि जी क्या ब्यूरोक्रेसी के अपने अंदर कोई सिस्टम है अपने लोगों को हैंडल करने का या फलाना करने का, तो मैंने जो आपसे पहले से जहां से पीछे आया कि किसी कायदे कानून के तहत तो कोई चीज नहीं चल रही ना जी। चीज तो इस तरह चल रही है कि कौन किसकी विम्स पे चल रही है। मतलब एक साहब ने, जैसे मिनिस्टर साहब ने फोन किया, इसको पकड़ना है, इसको छोड़ना है। जो शख्स आपकी जितनी ज्यादा बात मानेगा वो उतना ज्यादा पॉपुलर होगा। जो मैंने आपको गोल्फ से बात की कि जो गोल्फ खेलेगा, भले उसको गोल्फ खेलनी पसंद है या नहीं है, उसके उतने ज्यादा कॉन्टैक्ट्स होंगे ना बड़े लोगों में, तो उसको उतनी ज्यादा सपोर्ट मिलेगी। सो आप जो ये कह रही हैं कि जी मुल्क का कोई सिस्टम है, एक इंटरनल सिस्टम है ब्यूरोक्रेसी को हैंडल करने का, तो ऐसी कोई चीज नहीं।
फवाद हसन फवाद और ahad चीमा जो दो senior bureaucrats थे. Fawad is from 15th common, Ahad I believe is 17th common. Fawad is one batch senior to me, Ahad is probably one batch junior to me, or I'm not sure Ahad exactly किस batch का, but they are very senior bureaucrats. आपने 2.5-3 साल उनको जेल में रखा और आपके पास कोई केस नहीं था. आखिर में आपने उनको इस वक्त वो बेल्स पे हैं, कोई आगे केस परस्यू नहीं हुआ, बिकॉज यू हैड नो एविडेंस, यू हैड नो सब्सटेंस, यू वर जस्ट ट्राइंग टू सेट आउट एन एग्जाम्पल. अब आप मुझे ये बताएं कि कौन सा ब्यूरोक्रेट किस गवर्नमेंट के साथ कोई काम करने को तैयार होगा, क्योंकि उसको पता है कि यार मैं आज फर्ज करें खान साहब की गवर्नमेंट है, मैं फर्ज करें खान साहब के साथ बड़ा अच्छा काम करता हूँ, कल जब ये चले जाएंगे तो कोई दूसरा आके मुझे 2.5-3 साल जेल में डाल देगा क्योंकि ये खान का आदमी. What the hell does that mean? You have made your bureaucracy vulnerable. They were servants of the law. They were not servants of the politicians. Now, the moment you start converting every institution to politics, ये फलानी पार्टी का जर्नैल है, या फलानी पार्टी का जज है, या फलानी पार्टी का ब्यूरोक्रेट है, आपकी सोसाइटी आपने तबाह कर दी. मैं कस्टम्स में हूं और मैं देख रहा हूं मेरे इर्द गिर्द क्या हो रहा है. एवरेज थोड़ी सी इंटेलिजेंस भी है, मुझे लग रहा है कि ये मुल्क ठीक नहीं जाएगा और कल को मैं इसमें अपने बच्चे इस मुल्क में पालने के काबिल नहीं रहूंगा. और मैं ये बात अवाम तक पहुंचा भी रहा हूं जिस हद तक मैं पहुंचा सकता हूं कि मैं ड्रामा भी लिखता हूं धुआं, जिसमें मैं एग्जैक्टली यही बातें करता हूं कि यार जिस मुल्क की तुम दीवारों को खोखला कर रहे हो ना, इसमें कल हमारे बच्चों ने रहना है, क्या कर रहे हो, यू नो, हम मरेंगे सब इसमें. ठीक है, तो मैं आई एम समबडी हु इज अवेयर ऑफ दिस. And I want to change the system because I feel that everybody cannot immigrate or they can't go away. And I'm continuously exposed to something whereby I know कि जितने ब्यूरोक्रेट हैं, जितना इंडस्ट्रियलिस्ट है, जितना जर्नैल है, जितना अमीर आदमी है, जितना नवाब है, वडेरा है, जो भी है, सबके पास बाहर के पासपोर्ट्स मौजूद हैं या अकामे मौजूद हैं. इफ यू वांट टू ब्रिंग जमहूर इन दिस कंट्री, तो सबसे पहले लोगों के मेज पे आपको खाना रखना पड़ेगा, इक्वालिटी. क्योंकि क्या शेर है ना कि रोटी बंदा खा जाती, आपके तमाम असूल खिड़की से बाहर निकल जाते हैं जब भूख आ जाती है. मार्शल लॉ वर्सेस डायनेस्टिक पॉलिटिक्स, डू यू थिंक कि डेमोक्रेसी ही पाकिस्तान का वाहिद सॉल्यूशन है? जमहूर क्या इलेक्शंस हैं और फिर उसमें कोई एक असेंबली है और उस असेंबली में मेजॉरिटी है या फलाना है? देखें, वो तो उसके सिमेंटिक्स हैं, उसकी छोटी छोटी डिटेल्स हैं ना. जमहूर बेसिकली ये है कि एक ऐसा निज़ाम जिससे मेजॉरिटी का फायदा हो, मेजॉरिटी इनरिच हो, मेजॉरिटी का बेसिकली इंटरेस्ट का क्या मतलब है, क्वालिटी ऑफ लाइफ है ना जी. व्हाट इज मनी? ठीक है ना जी. आपकी मेडिकल फैसिलिटीज, आपकी हेल्थ, आपका फूड, आपके जॉब सिक्योरिटीज, ये सारी, दिस आर ऑल फैक्टर्स ऑफ क्वालिटी ऑफ लाइफ. गुड क्लीन एयर, क्लीन वाटर, ऑल दिस, राइट. अगर मेजॉरिटी की सारा क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव हो रहा है तो आई कॉल दैट कंट्री जमहूर है. वहां इससे पीछे अगर आप चले जाएं तो नेशन स्टेट के कॉन्सेप्ट पे बेसिक तो डिस्कशन ही है ना कि क्या नेशन स्टेट एक पहाड़, एक दरख्त, एक दरियाओं का नाम है या अवाम का नाम है? पाकिस्तान विच इज नॉट इन द इंटरेस्ट ऑफ मेजॉरिटी ऑफ पाकिस्तानीज is not a Pakistan, does not have जमहूर, right? So it is the people who matter. किस मुल्क में मैक्सिमम लोगों का क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव हुआ? पहले तो मेरा ख्याल चाइना में, ठीक है ना जी. चाइना ने पिछले 25 years में, 30 years में, it has pulled out hundreds of millions of people in terms of quality of life. It has brought them to a different standard, right? अब लेकिन चाइना में तो उस सेंस का जमहूर नहीं है, मतलब इस तरह का मल्टी पार्टी और वो कुछ इस तरह का नहीं है. एक उनका जमहूर है, एक अपना सिस्टम है, उनकी भी एक पॉलिटिकल पार्टी है, उनकी फौज पॉलिटिक्स में इंटरफेयर नहीं करती, सिविलियंस चला रहे हैं, कभी मार्शल लॉ नहीं लगा, लेकिन उनका इस तरह का जमहूर नहीं है जैसा हम समझते. असल में इससे भी अगर जरा आप पीछे जाएं तो जो दुनिया में बड़ा कॉन्सेप्ट है वो आई वर्सेस वी का कॉन्सेप्ट.
سو ہم کا جو کانسیپٹ ہے میری ناچیز رائے میں وہ جمہور ہے، جہاں آپ لوگوں کو جوڑتے ہیں توڑتے نہیں، وہ ہم ہوتے ہیں، ہم چلیں گے آگے، ہم ایز اے نیشن آگے بڑھیں گے. سو جو آپ کا ٹو یور کوشچن اباؤٹ جمہور کہ جی یہ وہ کیا ہے، کیا وہ بیسٹ فارم آف گورنمنٹ ہے، میرے خیال میں جمہور ہی بیسٹ فارم آف گورنمنٹ ہے. لیکن جمہور کے اس پہ ہم اعتراض کر سکتے ہیں کہ وہ اس کو جمہور کو ہم کیسے ڈیفائن کریں گے. میرے خیال سے چائنا میں جمہور ہے، ٹھیک ہے نا جی، کیونکہ لوگوں کا بیسٹ انٹرسٹ وہاں پہ ایک انڈیویجول تھا، پتہ نہیں کون، جو ان کا سب سے بڑا بلینئر تھا، فلانا تھا، وہ ایک دن اٹھا کے چائناز گورنمنٹ نے غائب کر دیا تھا، اور 2 سال کے لیے وہ غائب تھا، اور پھر پتہ نہیں وہ واپس آ گیا، اور جو بھی ہوا، اور لوگوں نے کہا کہ جی یہ آپ کا جمہور ٹھیک نہیں ہے. اور اسی چائنا نے تیاننمن اسکوائر پہ پتہ نہیں 3,000-4,000 بندہ مار دیا. اگر نہ مارتے تو کیا آج یہ چائنا یہ ہوتا؟ کیا وہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن زیادہ بڑی تھی، یا جو چائنا نے اس 30 سال میں اچیو کیا وہ زیادہ بڑا تھا؟ سو ہمیں وہ بگر پکچر کو دیکھنے کی ضرورت ہے. میری ناچیز رائے میں 2 چیزیں بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں. ایک تو میجورٹی کو آپ کا وہ سسٹم سپورٹ کر رہا ہونا چاہیے، اس کی کوالٹی آف لائف. دوسرا، لارجر پکچر میں جب تک آرڈر نہیں ہوگا سوسائٹی میں، ڈسپلن نہیں ہوگا سوسائٹی میں، کچھ بھی پاسبل نہیں. وہ سٹرکچر آپ کو کہاں سے آتا ہے؟ where the interest of the people is watched. اب پاکستان میں نے وہ کہا نا کہ جی ہمارا کلچر کا پرابلم ہے، ہمیں اس سے پیچھے جانا پڑے گا. میں یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ نے اس طرح کا جمہور لانا ہے، اوکے، اب میں شاید بہت غلط بات کروں گا، اور یہ میں بہت عرصے سے کرتا ہوں. سول سروسز کے زمانے میں جب ہم سی ٹی پی میں تھے تو وہاں بھی یہ ڈیبیٹ چلی تھی کہ جی پاکستان کا مسئلہ کیا. ظاہر ہے ہم پچھلے 50 سال سے یہی باتیں کرتے جا رہے ہیں، پاکستان کا مسئلہ کیا، تو اس کا حل کیا ہے. تو اس میں میری ناچیز رائے تھی. میرا کہنا یہ ہے کہ جمہور جو ہے جی ایک باغ کی طرح، جس باغ میں آپ نے درخت لگائے ہیں اور وہ سایہ دیتے ہیں اور وہ پھل دیتے ہیں، اور آپ کے ملک کے لوگ ان درختوں کے سائے میں اور ان پھلوں سے مستفید ہوتے ہیں. لیکن جب آپ نے درخت لگانے ہوتے ہیں نا، باغ لگانا ہوتا ہے، پھل لگانے ہوتے ہیں، تو اس باغ کے لیے آپ کو پہلے تو ہموار زمین چاہیے. اگر ایک جگہ پہ پہاڑی ہے اور بڑے بڑے پتھر اور چٹان پڑے ہوئے ہیں تو وہاں پہ تو باغ نہیں بن سکتے. انفارچونیٹلی ہمارے جو ٹرین ہے جس میں ہم باغ لگانا چاہتے ہیں جمہور کا، وہ ٹرین ایون نہیں ہے نا، وہ فلیٹ لینڈ تھوڑی ہے، وہ ایکوالٹی تو ہے ہی نہیں اس میں تو اونچائیاں نچائیاں ہیں، بڑی بڑی چٹانیں پتھر ہیں. یہ پیر ہے، یہ گدی نشین ہے، ان کی 300 سال سے ان کی یہ گدی ہے، اور یہ تو ان کی عورتیں گھر سے باہر نکلیں گی تو سب لوگوں نے منہ دوسری طرف کرنا ہے اور دونوں طرف چادریں چلیں گی، ٹھیک ہے جی. اور غریب کی بیٹی جو ہے اس کو تو جب تک پیر صاحب اس کے سر پہ ہاتھ نہیں پھیریں گے اس کی شادی نہیں ہو سکتی، ٹھیک ہے. سو اب جب تک آپ یہ بڑی بڑی چٹانیں اور آپ کے ہزارہ ایکڑ کے لینڈ کا ایک مالک ہے، ٹھیک ہے نا جی، جاگیردار ہے اور زمیندار ہے اور پلانے، ٹھیک ہے، تو آپ وہاں پہ باغ نہیں لگا سکتے، کیونکہ اس باغ پہ پتھر، چٹانیں، پہاڑ، راکس بہت بڑی بڑی. سو پہلی ہم کہتے ہیں جی یہ الیکشن کر لینے سے ہر 5 سال میں ہو جائے گا، شاید الیکشن کرنے سے بھی اگر آپ جاری رکھیں ہر 5 سال میں شاید ہو جائے، لیکن پھر وہ الیکشن بھی تو کوئی جاری رہنے دینا جی، وہ بھی نہیں. لیکن آئیڈیلی تو اگر آپ نے جلدی کرنا ہے تو پہلی سٹیپ میں تو ڈائنامائٹ آئیں گے، بلڈوزر آئیں گے اور یہ سب اٹھا کے باہر پھینکے جائیں گے. سو یہ زمین آپ کو پہلے ہموار کرنی پڑے گی، پھر اس میں آپ ٹریکٹر چلائیں گے، اس کو پھاڑیں گے، اس کو نرم کریں گے، پھر آپ اس میں درخت لگائیں گے، اور پھر آپ 5-10 سال بیٹھ کے اس درخت کو دیکھیں گے کہ یار اس کو گرو کرے، اس کو کیڑے نہ لگیں، اس کو میں پانی دوں. کیونکہ جب تک آپ لوگوں کو فائنینشلی انڈیپینڈنٹ نہیں کریں گے، if you want to bring جمہور in this country، تو سب سے پہلے لوگوں کے میز پہ آپ کو کھانا رکھنا پڑے گا، ایکوالٹی. کیونکہ کیا شعر ہے نا کہ روٹی بندہ کھا جاندی، آپ کے تمام اصول کھڑکی سے باہر نکل جاتے ہیں جب بھوک آ جاتی ہے. جو فوج کا کام تھا نا، اگر اس نے قانون ہاتھ میں لینا تھا، کہ آپ اس ملک کے 70-75 سالوں میں 35-40 سال آپ نے ڈائریکٹ حکومت کی، اگر آپ کی نیت ٹھیک ہوتی تو آپ یہ سارے چٹانیں اور یہ آپ توڑتے اور اس زمین کو ہموار کرتے، لوگوں میں برابری لاتے، اگر آپ لوگوں میں لانا چاہتے تھے. لیکن پرابلم یہ آپ اسی کلچر سے آ رہے تھے، ہم پہ نہیں آئے کہ یار ہم ایز پاکستانی آگے چلیں. Is Pakistan's constitution an actual problem or does it need more clarity? Constitution is a piece of paper. The generals have already said it. اس میں آپ جو مرضی لکھ لیں، اس کو آپ نیلی انک سے لکھ لیں، آپ اس کو کلیئر کر لیں، آپ اس کو ان کلیئر کر لیں، آپ اس کو کالی انک سے لکھ دیں، آپ اس کو جو مرضی کر لیں.
जब उसके पीछे पावर फ्लोज थ्रू अ बैरल ऑफ अ गन, तो उसको कोई भी शख्स उठा के उतने ही आराम से उतनी ही रद्दी की टोकरी में फेंक देगा, उसमें जो मर्जी लिखा हो. So this is what I'm saying, there is no balance in the society. जो मैंने आपको पिरामिड आपसे गोश्त गुजार की, जब तक आप उसको ठीक नहीं करेंगे, आप सारे रेंजर्स और एफसी और फलाने को उठा के वापस भेजेंगे. हर पुलिस अपना काम करेगी, कस्टम अपना काम करेगी, आईएसआई बॉर्डर्स के उस तरफ देखेगी, 111 ब्रिगेड घर जाएगा, उसका जीएचक्यू से में ताल्लुक होगा, यहाँ पर एक सिविलियन वो अदारा होगा, इंतखाबात चलेंगे, फिर आपके कॉन्स्टिट्यूशन में 6 गलतियां भी होंगी तो ठीक हो जाएंगी. इस वक्त आप सोने के हरूफ से कॉन्स्टिट्यूशन को लिख लें और उसको पाकिस्तान की सबसे हाईएस्ट जगह पे रखा करें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ा. Do you think that independence of judiciary can lead to the improvement in the system जो पाकिस्तान का है? ताकत जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन से नहीं चल रही. पावर फ्लोज थ्रू द बैरल ऑफ अ गन. ये जो बात है ना कि जी जुडिशरी क्यों नहीं कुछ करती, जुडिशरी किसको फोन करे? आप कनाडा में जरा जुडिशरी को किसी जज को फोन कर आए ना कोई नामालूम नंबर से कि कल ये कर देना नहीं तो तेरे बेटे को उठा लेंगे, तो वो उसी वक्त फोन करेगा किसको? सीक्रेट सर्विस को, कि भाई मुझे इस तरह का फोन आया, और सीक्रेट सर्विस दुनिया उलट देगी कि जी किसने हमारी सिविलियन लीडरशिप को जुर्रत की है फोन करने की. सो वो सिर्फ इखलाक के तौर पे नहीं जजेस की सिक्योरिटी होती, ये कोई इखलाकी कॉन्सेप्ट्स नहीं है, ये कागज में लिखे हुए कॉन्सेप्ट्स नहीं है. पावर फ्लोज थ्रू अ बैरल ऑफ अ गन, देयर हैज टू बी अ काउंटर गन. दुनिया में पीस सिर्फ उस वक्त रहती है जब बैलेंस ऑफ पावर हो. आपके एक वजीर आजम ने ये करने की कोशिश की थी, जिसने बनाई थी एफएसएफ. भुट्टो साहब ने फेडरल सिक्योरिटी फोर्स बनाई थी. फेडरल सिक्योरिटी फोर्स का यही कॉन्सेप्ट था कि सिविलियन लीडरशिप को और सिविलियन प्राइम मिनिस्टर हाउस को हर एक को वो प्रोटेक्ट करेगी. उस फोर्स को बहुत ज्यादा उन्होंने सपोर्ट करना शुरू किया, उसकी ट्रेनिंग करनी शुरू की, उसकी हर चीज करनी शुरू की, लेकिन फौज को वो नजर आ रहा था. और जनरल ज़िया ने जब मार्शल लॉ लगाया है तो 5 जुलाई 1977 के टाइम पे आप देखें उसका सुबह सबसे पहला ऑर्डर क्या है? सबसे पहला ऑर्डर एफएसएफ को डिसॉल्व करना था, क्योंकि फौज को यह पता था कि एफएसएफ 2-3 साल और चल गई तो पाकिस्तान में आइंदा मार्शल लॉ नहीं लगेगी. इंटेलिजेंस एजेंसीज का कॉन्सेप्ट यह है कि वो आपके मुल्क का मफाद इंटरनेशनली उन्होंने देखना है. वो इंडस्ट्रियल है, वो इकोनॉमिक है, वो मिलिट्री है, वो उन्होंने इंटरनेशनली देखना है. और उसकी बेस्ट लीडरशिप नॉर्मली आती है आपके इन लोगों से जो कि फॉरेन ऑफिस में ट्रेंड है. ठीक है, उनका काम, इंटेलिजेंस एजेंसी का काम मुल्क की सरहदों के बियॉन्ड देखना है, मुल्क की सरहदों के अंदर देखना नहीं है. सीआईए की यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर कोई ज्यूरिस्डिक्शन नहीं. सीआईए का ऑपरेटिव यूएस में वेपन कैरी नहीं कर सकता. यूएस सिटीजन को वो कहीं भी सीआईए के तहत नहीं प्रोसिक्यूट कर सकता है या चला सकता. आपको याद होगा किला झंगवी में, जब झंगवी अफगानिस्तान में जो भी है, जब अमेरिकी उधर पहुंचे थे, जब तालिबान की फॉल हुई, तो वहां पर एक बंदा इनको मिला था, जॉनी वॉकर लैंड, जिसको अमेरिकन तालिबान कहते हैं, अमेरिकी तालिबान. वो एक अमेरिकन सिटीजन था. इन्होंने, सीआईए ने सारे बंदे उठाए जितने तालिबान, वो सब कहां गए? ग्वांटानामो बे. ठीक है, लेकिन जॉनी वॉकर लैंड ग्वांटानामो बे नहीं जा सकता था, क्योंकि अमेरिकी कानून के तहत सीआईए प्रोसेस अमेरिकन सिटीजन को नहीं कर सकती. दे आर एंटाइटल्ड टू यूएस लॉज. सो ही हैड टू बी ब्रॉट इनसाइड द कंट्री एंड ट्राइड अंडर सिविलियन कोर्ट्स. एक्सटर्नल सिक्योरिटी ऑफ अ कंट्री और इंटरनल सिक्योरिटी दो कंप्लीटली फर्क फैक्टर्स हैं, और फौज का इंटरनल सिक्योरिटी से कोई ताल्लुक वास्ता है ही नहीं. सिंस वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, जिसके बाद इमरान खान साहब को घर भेजा जाता है, एंड देन इवेंट्स ऑफ 9th May, वेयर डू यू थिंक कि चीज़ें इतनी ख़राब हो गई कि जो पब्लिक इमेज है मिलिट्री का, दैट वाज कॉम्प्रोमाइज्ड? आई थिंक देयर इज अ लॉट ऑफ हिपोक्रेसी देयर. देयर इज अ लॉट ऑफ हिपोक्रेसी, आई बिलीव देयर. क्या इन्हीं लोगों को पहले नहीं पता था कि फौज पॉलिटिक्स में डायरेक्टली हिस्सा ले रही है? प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम क्या ये है कि फौज को पॉलिटिक्स में हिस्सा नहीं लेना चाहिए, या प्रॉब्लम यह है कि फौज को खान साहब को सपोर्ट करना चाहिए? मेरे जैसे एक शख्स से आप बात करेंगी तो मैं तो ये कहूंगा कि फौज का मुल्क की इंटरनल सिक्योरिटी में और फौज का
پالیٹکس میں انٹرفیئر کرنے کا کوئی تعلق نہیں ہے. جو مرضی پارٹی یہاں بیٹھی ہو یا نہ ہو, دیز آر انٹرنل افیئرز آف دا کنٹری. یو آر جسٹ اے ڈپارٹمنٹ آف دا گورنمنٹ, یو ہیو ٹو بی آؤٹ. لیکن یہ جو لوگ فوج کے خلاف نعرے لگا رہے ہیں, ان کی یہ تھاٹ نہیں ہے. ان کی تھاٹ یہ ہے کہ فوج کو سیاست میں عمل دخل کرنا چاہیے, لیکن ہماری طرف سے کرنا چاہیے. ٹھیک ہے جی. تو میں اس منافقت پہ آپ کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں, اور انشاءاللہ ملک بہت ترقی